बकरीद पर कुर्बानी सवाल ये है कि हमने जहां तक इतिहास पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि जो अब्राहम थे उनको उनके ईश्वर ने कहा कि तुम्हारी सबसे प्रिय वस्तु हमको दे दो। तो सबसे प्रिय उनका अपना बेटा था। उन्होंने कहा सबसे प्रिय तो हमारा बेटा है, बोले उसको हमको दो। तो वो छुरी लेकर के अपने बेटे को लेकर के गए प्रभु के स्थान पर और मन को कड़ा किया कि प्रभु से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है, मेरी परीक्षा का ये समय है। तो उन्होंने आंख बंद की और छुरी चलाना चाहा। और कहते हैं कि उसी समय दुम्बा, जो वहां पर शब्द है, भेड़ अथवा बकरी, जो बकरा जो भी होता, वो जब उन्होंने आंख खोला तो वो था और लड़का बच गया था। तो सवाल ये है कि आपकी छुरी अपने सबसे प्रिय पर चले, ये तो उदाहरण है। और वो दुम्बा अगर वहां आए छुरी के नीचे तो ईश्वर का भेजा हुआ होना चाहिए। आपका खरीद करके ले जाया गया कैसे स्वीकार हो सकेगा? और अगर आपको दुम्बा प्रिय है, माने सर्वाधिक प्रिय है, तो आप पूरे साल उसको क्यों नहीं रखते हो? बकरीद के समय ही क्यों खरीदते हो? तो ये तो एक बात है, लेकिन वो उनके धर्म का मामला है, हम उसमें नहीं जाना चाहते हैं। जो तार्किक रूप से हमारे मस्तिष्क में जो बात आती है, वो प्रश्न आता है कि ये कैसी बात है कि जब कहा ईश्वर ने कि सबसे प्रिय वस्तु को कुर्बान करो, तो सबसे प्रिय को कुर्बान करना चाहिए। जिसको आज ही हमने खरीदा, आज ही हमने उसको समर्पित कर दिया, तो उसमें कहाँ ये बात आई? लेकिन हम इस पे अपनी तरफ से टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि वो उनका मामला है, उनके मजहब का मामला है। लेकिन हमारा ये कहना है कि तुम्हारा ऐसा कैसा मजहब है कि हमारे दूसरे मजहब वाले के हृदय को पीड़ा पहुंचा करके अपने मजहब में तुम रह सकोगे? गाय हमारी माता है और बहुत बड़ी आस्था हमारी उसके साथ जुड़ी हुई है। तो आप हमारे ही देश में रह रहे हो। हमारे देश मतलब आपका भी देश है, हमारा ही है, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन हमारा भी है, आपका भी है। तो हम भी हमारा कहेंगे, आप भी आप हमारा कहेंगे। तो हमारे देश में आप रह करके और हमारे को ही चोट पहुंचा रहे हो, हमारी गाय को और हमारे बछड़े बैल को काट करके कुर्बानी के नाम पर। तब कभी ईश्वर नहीं खुश होता है ऐसे काम से कि किसी को चोट पहुंचा करके, किसी को दुख पहुंचा करके आप ये करो। तो हम इसीलिए उस मजहब को मानने वाले जो लोग हैं उनके साथ बिना किसी प्रकार की घृणा द्वेष के उनसे अनुरोध करना चाहते हैं कि आपको जो करना है अपने धर्म का पालन करने के लिए करिए, लेकिन हमको चोट पहुंचाने वाला सिंपैथी गाय माता क्या मगर तुम कर जबा तुम कर तुम इस्लाम दिवन इजाजत कंसी सेंटिमेंट्स हर्ट कर पोछा मन साहब सर पोछा इस्लाम से इजाजत दिवन है ये नहीं इस्लाम दो इजाजत योर जबा योर जबा योर कोम जबा जानवर मगर तु खड़ा ब्याक थोमुत तना कर यमि जानवरस थीमा यमि जानवरस खौफ अम सुद मौत मा गछ वन कुर्बानी ब्रोट क्या वुच यह जबा गसान जानवर ब्रोट ये रब दिवान इजाजत ये नबी दिवान अत इजाजत जानवरस थजन ब्रोट कन ब्याक जानवर पत कर जबा ताकि अमिक जानवर सिंद सेंटिमेंट्स मा गछन हर्ट ये इंसान जानवर जानवर ब्रोट कन जबा करनस अकिस हिंदिस कत पी गाव ब्रोट कन जबा करनस इजाजत यह वन बट यह वन हेन अवे गनक जमान यह चल करामातन तो मोजजातन पे चल वनकन दीन कत कर वनकन इंटेलेक्चुअल तबका वनकन सह फिलोसफर तुम यह कत पता कि तुम तो मान खुद ज्यादा गैर मजहब वनकन कुरान मुताला कर हदीसन मुताला कर फिक मुताला कर लिटरेचर इस्लाम मुताला कर चत मे आसन याद 6 सूर मगर गैर मुस्लिम शर्वे सूर याद एवं मैंने एक मे दुत अकिस मे छोड़ गैर मजहबन इस पे बहुत पान छाड़न रात छोड़ मे अकिस या छोड़ मे अकिस मे दोस मुझे चाहिए चे राग सटन कस राग कट सोजा दांद सोजा ओट सोजा तेल क्या मकसद राग कस सटन राग सटन
یخرجو من بین صلب و ترائیب یس مال سن ژور کھۄڈ پٮ۪ٹھ چھِ نیران برابر رانہِ تانۍ اتھ تہِ چھِ ونان وینا کیوا تہِ مےٚ چھُ گژھان گرِ شُرٮ۪ن سۭتۍ اختلافیت ژٕ چھُکھ ونان ووٹ چھُ تہٕ کاروٲیی بہٕ چھُس ووٹ شُرٕے مانان ییٚتہِ پٮ۪ٹھ نیران چھِ یہِ اکھ رگا اکھ یہِ چھُ واتان مردس کوٚتن کوٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ نیران چھس نافہِ کِنۍ بیٛاکھ رگا چھِ خاتوٗن اتھ چھِ ونان ٹیسٹورین یس مردس چھِ نیران پٔتۍ کِنۍ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ تُہۍ کیٛاہ سا انگلش سائنس میتھمیٹکس اردو کاشر باقی پرشن باقی جس لٹریچر یہ ہم پڑھتے ہیں گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں کیا قرآن کا مطالعہ اس طریقے سے ہم کرتے ہیں میں اپنے اعجاز صاحب کو یہ پوسٹ گریجویٹ ہے ابھی اس سے بات کروں گا یہ خود بھی ایک مولوی ہے یہ خود بھی ایک امام ہے ایک مسجد شریف کا ہے بلکہ میں عارف صاحب یہ بھی پوسٹ گریجویٹ ہے میں ابھی اپنے عامر صاحب کو پوچھوں گا اپنے بیٹے کو پوچھوں گا جو کوشش کرتا ہے میں نیٹ کروں گا ان کو میں آپ لوگوں کو میں ابھی پوچھوں گا مجھے بتاؤ قرآن کی گہرائی میں آپ اتنے ڈوب چکے ہیں جتنے آپ کو سائنس کی پتہ ہے عارف صاحب مجھے بتائے آپ سکول پرائیویٹ جاتے ہیں آپ لیسن تیار کر کے جاتے ہیں پریپریشن کر کے مجھے وہاں کیا پڑھانا ہے بچوں کو کیونکہ اگر میں پورا پریپریڈ ہو کے وہاں نہیں جاؤں گا تاکہ ممکن مجھے ماسٹری سے چھٹی کی جائے گی چمز نسا چھن ٹیلنٹ کی چمز نسا چھن قابلیت کی چمز اس نو سلیبس چھو آمت ونکن سو NCERT چھا یا بدل کنی وٹ ایور سلیبس چھا چنس من نسا چھن تیز صلاحیت کی سو چھن بچے ہیکن پورو یم کتابوں مطالعہ کرنا ہے کہ وہ چھٹے ہو جائے گی مگر میں آپ کو اور آپ مجھے سوال کر لیجئے کیا ہم میں وہ گہرائی ہے اس من چھا سا گہرائی کہ اس کر کان اور سوال پتہ کو سس قرآن کس آئینس تحت تک سوال اور جواب کیا ہم پریپریشن کرتے یہ واحد ایک پریپریشن کرتا مگر مقصد چھن ربس راگ سٹک جانور سیود بٹ سوزو سے مثال دیون سو کت گشن جانور عارف صاحب سکتوں اللہ لن تنال دپن لن ینال لهم ولا دماغ ولكن ینال الله تقوى منكم خش کرتس مت کرتس نہ چھ ماز ضرورت نہ خون ضرورت اد کیا چھ مے نش واتن تی کیا گو دلش گرائے اورت کیا تے اللہ سو کیا چھ بچس بٹس ونان جواب سوئی کرن سوئی قربان بٹ جی پرواہ چھ کرو سینٹیمنٹس کرو ان ہارٹ کی گاو کرون ذبح کرو نادس کن یتن جمع گفیر آس مسلمان یوت تن کرو یتن نا مسلمان چھ سینٹیمنٹس ہارٹ کرنس کہین مگر بشے ونان باضابطہ پاٹ زنی چھنا زنی خاطر ایسٹروجن امس نیران سین پہ مگر امس واتان گوڑن تان کوتان بس چھ یہ رگ کرن کھش اتھ وی اگر ووتھک مے ہی کٹ مولوین نیم حکیم مولوین ون ٹھنک پان شاپ تلت نی گردن کھش کرت نی کوٹھن کھش کرت ایسا نہیں ہے اوے ون اسماعیل ذبیح اللہ تہ ون پنس باب صاحب نمس میانہ باب صاحب فلما اسلم وتلہ للجبین مے کرک ذبح مگر مے کرچ گردن ول کپر ذبح کپر کر ام کیس دوپس اپر یو انڈرسٹینڈ کیا کپر دمنس کر قرآن ون سورہ صافت کپر کرو گردن وائے دپن وترکنا علیہ فی الآخرین مگر حکم ذبح گژھتھ کے وترکنا علیہ فی الآخرین وفدیناہ بذبح امین اے ابراہیم کی چھن پرواہ تراو یہ دژت نہ ژےٚ کٲم سُے صرف امتحان یہ چھُ دیُن میٲنِس ٹاٹھِس معشوقس انجام مٲدانہِ کربلاہس منٛز ییٚلہِ شُمرِ لعین کرِ امام علی مقامس فصل لربک وانحار نماز آسہِ پران مگر پٔتۍ کِنۍ ذبح کرِ
کپر لہذا یہ رات ژھٹ